बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। देखें, जिस डील से इनकार था ना, वो डील हो गई है। एक इशारा और राज खुल गया। इस मुल्क में हमेशा इनकलाब आते आते रह जाता है। क्यों? क्योंकि इस मुल्क पर हर इनकलाबी अवामी हमायत के बलबूते पे पहले इस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज करता है, इक़्तिदार मिलती है इस्टेब्लिशमेंट के गुण गाने शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि इस मुल्क में हर हुक्मरान कुर्सी से उतरते ही सीधा जेल जाता है और अदालतों में इस पे चोरी और करप्शन साबित होती है, लेकिन इसके बावजूद वो सजा पूरी किए बगैर रिहा भी हो जाता है। क्यों? आखिर वो कौन सी कुंजी है जिससे हमारे सजा याफ्ता हुक्मरान हर मर्तबा जेल के दरवाजे खोल लेते हैं? अगर आप यही सवाल मुझसे 90 की दहाई में पूछते तो मैं कहता इस कुंजी का आफाकी नाम है मुकमुका। मुल्क में जूं जूं जमहूरियत आगे बढ़ी, जूं जूं आम आदमी की सियासी समझ बूझ में इजाफा हुआ और जब जब इस मुल्क में जमहूरी रवायात पनपने लगीं, तब तब सियासियात में या सियासत में मुकमुका की इस्तिलाह जो है वो गाली बनती चली गई। और फिर हमारी सियासी अशराफिया इस मुकमुका को डील का नाम देकर इसे थोड़ा मोतबर बनाने की कोशिश करती रही। बाद में एक दौर आया जब डील की इस्तिलाह भी बदनाम हो गई। तब हमारे मेहरबानों ने डील का लफ्ज इस्तेमाल करना बंद कर दिया और इसकी जगह एनआरओ की नई इस्तिलाह इजाद कर ली। उस वक्त पार्लियामेंट में मौजूद बेशतर बड़ी सियासी जमातें किसी न किसी दौर में इस मुकमका डील या एनआरओ से मुस्तफीद हो चुकी। तो वाहिद सियासी जमात पीटीआई है जिसका दावा है कि वो मर जाएगी, कभी एनआरओ नहीं लेगी। तो हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील नहीं करेगी और किसी के साथ कोई मुकमका नहीं होगा। लेकिन बताऊं आपको, मुकमका तो हो चुका, डील तो ऑलमोस्ट फाइनल है। पीटीआई भी एनआरओ की कालक अपने मुंह पे मल चुकी है, लेकिन अब इस कालक को मुकमका डील या एनआरओ नहीं बल्कि अंडरस्टैंडिंग का नाम दिया गया। मैं आपको अलीमा खान, उस्मा खान, नौरीन खान न्याजी की गुफ्तगू सुनवाता हूँ। नौरीन खान जब अपने भाई से मुलाकात करके जेल से निकली तो एक रिपोर्टर ने उनके तासुरात जानने के लिए चंद सवाल किए। अलीमा ने झट से इस रिपोर्टर को टोक दिया कि आप शैतानी मत करें, जबकि नौरीन ने होठों पे उंगली रख के बता दिया कि उन्होंने वादा किया है कि अपनी जुबान नहीं खोलेंगी। सुने जरा। मुलाकात होगी, क्या कहते हैं आप? नहीं नहीं, मत करना शैतानी। चौधरी साहब नहीं। क्या हुआ? मना किया मैंने बस। अच्छा, मैं आपको भी मना किया हुआ है? सुप्रीम कोर्ट ने मना किया। मैं कुछ भी नहीं बोलना, ना मैं पूरा हफ्ता नहीं बोली हूँ, अब भी नहीं बोलूंगी, क्योंकि उन्होंने कहा था उनकी मुलाकात तब कराएंगे जब आप बोलेंगे। तो हमारे साथ तो बातें कर सकती किसी है। से नहीं, सियासत में नहीं, वैसे तो बातें कर सकती है। मुझे उन्होंने कहा था अंदर कि आपने कोई बात नहीं करनी, शीशा ऊपर करना, इसलिए मैं कर रही हूँ। अंदर देख लेते। क्या अब इमरान खान या इसके खानदान के किसी फर्ज से तवक्को रखते हैं कि उनके सामने कैमरा ऑन हो, उन्हें हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट पे बरसने का कोई मौका मिले और बोलने की बजाय खामोशी को तरजीह दें? ये वही अलीमा है ना जो कल तक फौज को अपनी हर परेशानी का जिम्मेदार ठहराती थी। वही नौरीन न्याजी है ना जो कल तक इंडियन मीडिया पे पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला करती थी। यह वही उस्मा खान है ना जिसका दावा है कि उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कोई तौहीन अदालत नहीं की है। तो आज इमरान खान की तीनों बहनों की खामोशी बता रही है कि दाल में कुछ काला है, यह दाल ही काली है। तो जुबान बंदी की यकीन दहानी सिर्फ आला अदलिया को नहीं कराई गई, बल्कि चंद वादे वहीद कहीं और भी हुए हैं। मोहसिन नकवी यूं ही तो नहीं इतने चैन से बैठे हुए। नौरीन न्याजी की इमरान खान से मुलाकात ऐसी तो नहीं हो गई, एक अरसे से बंद दरवाजे ऐसे तो नहीं खुलना शुरू हो गए। ये सब अंडरस्टैंडिंग का नतीजा है। पीटीआई और हुकूमत के दरमियान ये अंडरस्टैंडिंग अगर जारी रहती है तो इमरान खान को अनकरीब दोबारा अस्पताल मुंतकिल कर देंगे। और मेरी चुड़ैल तो मुझे बता रही है कि एक बार इमरान खान की मुलाकातों पे आयद पाबंदी खत्म हो गई तो बैरूनी दुनिया से भी इसका राब्ता बहाल हो सकता है। आप देखें कि मंगल के रोज यानी कल अडियाला की कॉन्फ्रेंस रूम में पहले पिंकी पीरनी की उसकी बेटी और भाभी के साथ मुलाकात हुई, और जब ये मुलाकाती वहां से उठ के गए तो फिर इसी कॉन्फ्रेंस रूम में इमरान खान आ पहुंचे। उन्होंने अपनी अहलिया के साथ मुलाकात की। थोड़ी देर के बाद जेल के अमले ने पिंकी पीरनी को अपनी बैरक में वापस जाने की हिदायत की और उनके जाने के बाद नौरीन न्याजी वहां आ गई। दोनों बहन भाई 40 मिनट तक गपशप करते रहे। इसका मतलब ये हुआ कि पीटीआई रहनुमाओं के आपस में पैगाम रसानी का जो सिलसिला आज से पहले बंद था वो दोबारा बहाल हो चुका है।
اب آپ مجھے بتائیں نا کہ جس پیغام رسانی اور میڈیا سرکس کو روکنے کے لیے حکومت نے ہر الزام اپنے سر لیا اور ایک قیدی سے ملاقاتیں روکے رکھی ہیں، اگر وہ اچانک سے اس سلسلے کو دوبارہ بحال کرتی ہے تو کیا انڈرسٹینڈنگ کا نتیجہ نہیں ہے؟ چلے عمران خان کے اہل خانہ کو چھوڑ دیں، ملاقات گپ شپ اور مشاورت تو ان کا حق بنتا ہے، لیکن کیا پی ٹی آئی بطور جماعت حکومت کے ساتھ اس انڈرسٹینڈنگ کے حق میں ہے یا نہیں؟ وہ لوگ جو مجھے اس وقت سن رہے ہیں ان میں سے اگر کسی کی یادداشت کمزور نہیں ہے تو اس پارلیمنٹ کے بارے میں عمران خان کے خیالات تو ضرور پتہ ہوں گے نا۔ عمران خان نے تو پارلیمنٹ کو ہمیشہ چوروں اور ڈاکوؤں کی آماجگاہ قرار دیا۔ پی ٹی آئی نے کبھی کسی قانون سازی میں حصہ نہیں لیا، کبھی کسی صحت مند بحث نہیں کی۔ پارلیمنٹ ہو یا سڑکیں، اب تو ہنگامہ آرائی ان کی پہچان ہے، حتیٰ کہ پی ٹی آئی نے پارلیمانی کمیٹیوں تک کا بائیکاٹ کر رکھا تھا، لیکن اب اچانک سے پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا کہ نہ صرف پارلیمانی کمیٹیز کے اجلاس میں شرکت کرے گی بلکہ سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاسوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے گی۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کے پارلیمانی حکمت عملی میں تبدیلی مولانا فضل الرحمان کی صحبت کا نتیجہ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی انڈرسٹینڈنگ کا شاخص آنا؟ آپ قومی اسمبلی کے رواں سیشن میں بحث و غور سمیت تمام پی ٹی آئی اراکین کی تقاریر سن لیں، ان کی باتوں میں نفرت کا کوئی ذکر نہیں ہے، کوئی دھمکی آمیز بات نہیں ہے، کوئی اشتعال انگیزی نہیں، بلکہ آج کل تو یہ لوگ بات بات پر آئین اور قانون کے حوالے دے رہے ہیں، جمہوری روایات کو مضبوط کرنے کی باتیں کر رہے ہیں۔ بحث و غور تو اب اسپیکر چیمبر کے چکر ایسے کاٹ رہے ہیں جیسے کوئی مریض ہسپتال کے آتا جاتا ہے۔ کہ اب بھی کوئی تسلیم کرنے سے انکار کر سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے رویے میں تبدیلی کسی انڈرسٹینڈنگ کا نتیجہ نہیں ہے؟ چلیں پی ٹی آئی کی قومی قیادت کو چھوڑ دیں، میں آپ کو کے پی کے کی صوبائی حکومت میں شامل وزراء کی داستان سنا دوں۔ کچھ 2 ہفتے پہلے کے پی کے صوبائی وزیر شفیع جان نے میڈیا پہ مسلم لیگ نون حکومت کو یہ دھمکی دی کہ ہمارا دور واپس آیا تو ہم بھی انتقام لیں گے، جتنے مقدمے ہم پہ درج ہوئے مخالفین پر اس سے دگنے پرچے کاٹیں گے، جتنی پابندیاں ہم پہ عائد ہیں اس سے دگنی پابندیاں لگائیں گے۔ اور قابل ذکر بات ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت یا وفاقی حکومت نے شفیع جان کی ان دھمکیوں کا کوئی نوٹس نہیں لیا، لہٰذا بات آئی گئی ہوگی۔ لیکن اب اچانک سے پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت شفیع جان کے ان ریمارکس کی تردید کرنا شروع ہو گئی ہے۔ کل میں نے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کا ایک ویڈیو کلپ سنا، اس میں کہتے کہ شفیع جان کے ریمارکس کو سیاق و سباق سے ہٹا کر پیش کیا ہے۔ پی ٹی آئی انتقامی سیاست پہ یقین نہیں رکھتی، نہ ہی ہمارا کوئی ایسا ارادہ ہے، ہم اقتدار میں آ کے مخالفین سے کوئی ناروا سلوک کریں گے۔ اب آپ ہی بتائیں، جس جماعت کا بانی اپنے حریفوں کو منہ پر ہاتھ پھیر کر یوں کر کے دھمکیاں دیتا رہا ہو کہ میں ان کو رلاؤں گا، جیلز میں ان کے اے سی بند کراؤں گا، اسی جماعت کا سیکرٹری جنرل اگر یہ کہنا شروع ہو جائے کہ ہم انتقامی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے تو اسے 90 ڈگری کے یو ٹرن کا مطلب کیا ہے؟ یہ انڈرسٹینڈنگ کا نتیجہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پی ٹی آئی تو وہ جماعت ہے جس نے زندگی کا ہر شعبہ سیاست زندہ کر دیا۔ یہ لوگ اپنی سیاسی نفرت کو کھیل کے میدان اور شادی بیاہ کے فنکشن تک لے گئے تھے، لیکن آج ان کی زہر اگلتی زبانوں سے شہد ٹپکنا شروع ہو گئے۔ میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ قاسم و سلیمان جو کل تک پوری دنیا میں پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ ان کے باپ کو جیل میں قتل کیا جا سکتا ہے، آج وہی قاسم و سلیمان منتیں کر رہے ہیں کہ ان کے بوڑھے باپ کو علاج اور معالج کی ضرورت ہے۔ گولڈ سمتھ کے یہ نوازے کا فیلڈ مارشل عاصم منیر پہ کوئی الزام نہیں عائد کر رہے تو یہ معجزہ نہیں تو کیا؟ مکمکہ ڈیل یا انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے تو کیا ہے؟ انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں عمران خان اڈیالہ سے دوبارہ اسپتال چلا جائے گا، لیکن کیا اسپتال سے بنی گالا بھی جا پائے گا یا نہیں؟ اس سوال کا جواب تو خود اب عمران خان اس کے اہل خانہ نے دینا ہے۔ میں تو یہ سوچ کر ہلکان ہو گیا ہوں کہ اس انڈرسٹینڈنگ کے بعد عمران خان کس منہ سے نواز شریف اور آصف زرداری کو تانے دے گا، پی ٹی آئی کے ورکر کس منہ سے انقلاب زندہ باد اور حقیقی آزادی کے نعرے لگائیں گے، اور کون ان دعووں کو تسلیم کرے گا؟ بہرحال ایسے ہی دھوتے پاکستان میں انقلاب آتے آتے رہ جاتا ہے، اور ایسے ہی اسی رونے دھونے کی وجہ سے ہر بار جیل کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور اسی رونے دھونے کو مکمکہ ڈیل این آر او یا انڈرسٹینڈنگ کہا جاتا ہے۔ اگر آپ اس چینل کو دیکھ رہے ہیں تو اس کو پلیز سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کامنٹس میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔